आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप सबको दोबारा से एक लंबे अरसे के बाद खुश आमदीद। आप देख रहे होंगे कुछ तब्दीलियाँ आई हैं। बेसिकली जब खुद इंसान कुछ करता है तो फिर कुछ ज़्यादा ही हो जाता है, अंदाज़ा लगाना और सारा कुछ। तो बहरहाल हम देख रहे थे सूरह मुदस्सिर को, तो उसी को सिलसिले को हम आगे लेके चलेंगे। इस दर्स में आपको मैं मलेशिया की भी कुछ जगह जो कि मैं यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी मलेशिया यूटीएम की कुछ चीज़ें, कुछ तस्वीर, कुछ आपको मैं ड्रोन फुटेज दिखाऊंगा मीनवाइल, ताकि आप भी बोर ना हो और देखें कि कैसे मलेशिया की यूनिवर्सिटी को उन्होंने मैनेज किया हुआ, कैसी वो चीज़ें उन्होंने बनाई हुई हैं। तो थोड़ा सा मैं एक समरी, एक खुलासा सा एक पेश कर देता हूँ आपके सामने। अपने रब के लिए, अपने ब्रांड के लिए सोचना, समझना और उसके लिए काम करना, और हर किस्म की गंदगी से दूरी इख्तियार करना। फिर ज़िक्र काफ़रों का किया कि काफ़र कैसे इस निज़ाम से ना सिर्फ ये कि भागते हैं बल्कि इसके ख़िलाफ़ जद्दोजहद करते हैं कि इसके ख़िलाफ़ काम में लाने के लिए अपना माल और दौलत इस्तेमाल करते हैं। और फिर हमने मईशत दान के हिसाब से देखा था कि मईशत कैसे, एक मईशत दान जो है वो एक मुल्क की मईशत को चलाता है, और सिर्फ सवाए अटकल पच्चू के और सवाए एक अंदाज़ों के वो उसके पास कोई सॉलिड बुनियाद नहीं होती जिसके ऊपर वो अपने फैसले ले रहा होता। इस सिमन में हमने नोट देखा था, और उस पर हमने पाकिस्तानी नोट बिलखसूस देखा था जिस पे लिखा होता है कि ये एक वादा है जो मुतालबे पर अदा करेगा। वो क्या चीज़ है जो कि अदा करेगा, इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। कितना अदा करेगा, इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। तो ये एक वादा है अदा करने का, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में आप कर्ज़ भी कह सकते हैं। कर्ज़ भी तो यही होता है कि देने वाला कहता है कि मैं तुझे मुस्तक़बिल में किसी एक ख़ास मुकाम पे, किसी ख़ास वक़्त में ये अदा कर दूँगा। अब जब वो कर्ज़, ये करेंसी एक कर्ज़ है, एक डेब्ट, एक कर्ज़ की सूरत में हमारे सामने आती है। कर्ज़ का हमेशा एक सूद होता है, एक रिटर्न में आप एक्स्ट्रा रिटर्न करना पड़ता है आपको। तो उस रिटर्न को आम लफ्ज़ों में इन्फ्लेशन कहते हैं, महंगाई। महंगाई क्यों हो रही है? क्योंकि हमारा जो कर्ज़ का, जो सूद का जो निज़ाम है, जो पैसा, जो हमारा सूदी पैसा है, इसका हमें कर्ज़ अदा करना पड़ता है, और वो कर्ज़ महंगाई की सूरत में हम पे करते हैं। कैसे? कि आज का हमारा नोट चाहे 1000 रुपए का ही क्यों ना हो, वो आज से 5 साल या 10 साल बाद उसकी वैल्यू श्रिंक हो जाएगी, उसकी वैल्यू कम हो जाएगी, क्योंकि उसकी वैल्यू का कुछ हिस्सा कर्ज़ की सूरत में हम वापस करना है। स्टेट बैंक ने वापस करना है, या किसी और इदारे ने वापस करना है जिसने भी ये वादा किया हुआ है कि हम अदा करेंगे। इस नोट की वैल्यू कुछ नहीं है, बल्कि ये एक वादा है। यही वादा, यही सूद जो है, ये इस कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर सूदी नोट और सूदी बैंक का निज़ाम के जिसके ख़िलाफ़ अल्लाह और उनके रसूल ने जिहाद, लड़ाई, जंग का ऐलान किया हुआ है, वो हमारे सिस्टम का हिस्सा बना हुआ है। तो जब तक हम सही हकीकी मायनों में जो करेंसी होती है, जो हकीकी मायनों में जो दौलत होती है, जो हकीकी मायनों में जो स्टोर ऑफ वैल्यू है, वहाँ पे नहीं आएंगे, जैसे सोना चांदी वगैरह, तब तक हमें इस सूद को अदा करते हुए अपनी वैल्यू, अपनी करेंसी की वैल्यू हमेशा कम करनी पड़ेगी। तो ये मईशत की बिल्कुल बुनियादी बातें हैं जो कि हम देख रहे हैं। तो ये जो बड़े बड़े मईशत दान हैं, इनका फिर हमने अंजाम देखा था कि जो इस तरह की पॉलिसीज़ बनाते हैं उनको अनकरीब शक्कर से मिला दिया जाएगा। और शक्कर क्या चीज़ है कि जिसके अंदर कोई बाकी चीज़ नहीं रहती, और ना उससे कोई चीज़ बच सकती है, इंसान के लिए जलाने वाली जगह है। तो ये 29 तक हमने देख लिया था। आज हम 30 से आगे शुरू करते हैं। अलैहा तिस्अत आशर, और उसके ऊपर हैं 19। तो यहाँ पे बड़ी ज़रूरी बात समझने की ये है कि यहाँ पे ये नहीं कहा कि उस पे जो अलैहा, उसके ऊपर 19 क्या हैं। 19 को एक स्पेशल डिजिट या एक स्पेशल हिंसा
یہ ایک خاص اہمیت کا حامل نمبر گردانتے ہیں، اور ایسے تاریخ میں گزرے ہیں جو کہ 19 کو قرآن کی اتھینٹسٹی کے اوپر مہر ثابت کرنے کے لیے کہ جی 19 میتھمیٹیکلی فارمولا کے تھرو 19 کا عدد جو پورے قرآن کے اندر تقسیم ہو سکتا ہے، ضرب ہو سکتا ہے، اور بڑی لمبی چوڑی بحثیں ہیں اس کے اوپر. وہ کہاں سے لیتے ہیں؟ اسی آیت سے کہ اس کے اوپر ہیں 19، مفروضہ قائم کر لیتے ہیں کہ 19 ایک خاص عدد ہے. جبکہ اگر ہم اگلی آیت دیکھیں تو اسی میں یہ خلاصہ ہو جاتا ہے وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً. اب جو اصحاب النار، اصحاب صاحب سے یعنی کہ جو دروغہ کہہ لیں، یا جو نگہبان ہیں، یا جو اس کو اس کے اوپر روکنے والے چوکیدار ہیں، وہ سوائے ملائکہ کے کوئی اور نہیں ہے. وَمَا جَعَلْنَا، اور نہیں بنایا کیا، عدتہم ان کی تعداد، ان کا نمبر، الا فتنۃ للذین کفروا، تو یہ جو تعداد ہے یہ فتنہ ہے ان کے لیے جنہوں نے کفر کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جنہیں کتاب دی گئی ہے، جن کے پاس ایمان ہے، وہ اس تعداد سے ان کے ایمان بلند ہو جاتے ہیں، بڑھ جاتے ہیں، کوئی شک و شبہ نہیں رہ جاتا. تو جن کے دلوں میں مرض ہے اور جو کفر والے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ماذا اراد اللہ بہذا مسئلہ، کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ نے یہ مثال دے کے کیا ثابت کیا ہے، اس کا ارادہ کیا، اللہ پاک کا ارادہ کیا کہ اللہ پاک 19 کا عدد بتا رہے ہیں ہمیں. تو یہ دیکھیں آگے کیا اللہ پاک نے کہا ہے کذالک، ایسے ہی ہے، یضل اللہ من یشاء. اس مثال سے دینے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سے لوگ اس کتاب کو پڑھیں گے اور یشاء جو چاہے گا بھٹک جائے گا، اور یہدی من یشاء اور جو چاہے گا راستہ پا لے گا، ہدایت پا لے گا. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبَّكَ إِلَّا هُوَ. یہ ہے وہ مقام کہ جہاں پہ میں کہہ رہا تھا کہ پچھلی جو 19 ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ پاک نے کہا ہے کہ اللہ کے جنود کا سوائے اللہ کے کسی کو علم نہیں ہے. لیکن یہاں پہ بہرحال 19 فرشتے مقرر جہنم کے اوپر نہیں ہیں، بلکہ وہ اتنے ہیں کہ وہ فتنہ بن سکتے ہیں، یا بنیں گے، وہ فتنہ بنیں گے ان لوگوں کے لیے جو کفر کرتے ہیں. اور اس مثال سے دینے سے جو کافر ہیں وہ پھٹک جائیں گے، اور جو مومن ہے، جو ایمان والا ہے، وہ پختہ ہو جائے گا اس چیز کے اوپر کہ یہ جو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا 786 لکھا ہوتا ہے کہ جی بسم اللہ کی جگہ پہ 786 لکھا ہوتا بسوں کے اوپر، ویگنوں کے اوپر، اور ہر لفظ کا ایک نمبر نکالتے ہیں اور پھر اس نمبروں کے اوپر پورے وہ تعویذ بنتے ہیں، اور وہ پورا ایک گورکھ دندا چلتا ہے اس کے اوپر، تعویذوں کے اوپر، عملیات کے اوپر، اور وہ ذائچے بنتے ہیں، اور وہ پورے نمبرولوجی وہ چلاتے ہیں اس کے اوپر، اور پتہ نہیں عجیب عجیب قسم کی وہ جادو کرتے ہیں اس کے اوپر سے. اور تو یہاں سے یہ اللہ پاک نے آیت میں بتا کے 19 کہہ کے اور پھر اس کے اوپر بتا دیا کہ اس سے بہت سے لوگ ہیں جو کہ گمراہ ہوں گے. ہمارے مومنین کے لیے اس میں یہ سمجھنے کی چیز ہے کہ جتنی بھی یہ جو چھو منتر اور یہ جو نمبرز کے اوپر چیزیں ہوتی ہیں، ان کی کوئی وجود نہیں ہے، ان کا کوئی اس کو سیریسلی لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اللہ پاک نے صرف ایک آزمائش کے لیے یہ 19 کا نمبر رکھا ہے، اور اللہ کے جو جنود ہیں وہ اللہ پاک بہتر جانتے ہیں وہ کتنے ہیں، کہاں ہیں، کیسے ہیں. اور جو یہ ہے وما ہی الا ذکر للبشر، تو یہ جو قرآن ہے یہ صرف انسان کو ڈرانے کے لیے، سمجھانے کے لیے، ذکر کرنے کے لیے یہ بھیجا گیا. یہاں پہ ہم ختم کرتے ہیں، یہاں پہ فی الحال ہم روکتے ہیں. اور یہ چونکہ بڑی آیت تھی اور اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں زیادہ ٹائم چاہیے تھا، تو میرے خیال میں، اور کافی عرصے کے بعد دوبارہ سے سلسلہ شروع کیا، تو میرے خیال میں ایک مناسب یعنی کہ وقفے کے ساتھ ہمیں چلنا چاہیے. تو یہاں پہ میں روکتا ہوں، انشاءاللہ 32 سے آگے شروع کریں گے. تب تک اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.